बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैप्टन सफदर साहब ने आज इमरान खान साहब का वो बयानिया और इमरान खान साहब की जो बात थी कि लंदन में एक मुकम्मल तौर पर प्लान बना था जो कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ साहब के दरमियान था, जिसके बाद उनकी हुकूमत गिराई गई थी। आज कैप्टन सफदर ने उसका इतराफ़ कर लिया है और इमरान खान साहब के बयानिया को उन्होंने सच कर दिखाया है। और उसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से जो है हुकूमत अभी तक कंफ्यूज है। आज भी इजलास हुआ लेकिन इससे कोई फैसला नहीं हो सका। और फिर एक और ख़बर सामने आ रही है और वो है नवाज शरीफ साहब, जो इमरान खान साहब है, उन्होंने बड़ा अहम बात की है आज अडयाला जेल में साफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए। ख़ास तौर पर जो GHQ के सामने एहतजाज के हवाले से उनके मुतल्लिक़ खबर चल रही थी उसकी उन्होंने वजाहत की है, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन आदमी सबसे पहले जो है मैं आपके सामने कैप्टन सफदर साहब का वो बयान रखता हूँ, पहले आप सुन लें, फिर उसके बाद उसके ऊपर बात करते हैं। 100 कीते और 100 दे 200 कर दें। आओ एक काम करें, नवाज शरीफ साहब के घोड़े पकड़ा तो आखा आओ जी फौज तो घोड़े पकड़े ना जो उनके लंदन पे जा ना बाबा मोड़ पाकिस्तान रोड दे लगे। इमरान के हाथों पाकिस्तान तबाह हो रहा है। नवाज शरीफ साहब आप आए। फिर नवाज शरीफ आया, फिर वो कुव्वतें जो चाहती थी कि नवाज शरीफ चौथी दफा वजीर आजम ना बने, उन्होंने एक प्लानिंग की और 5 बजे ऐलान कर दिया कि नवाज शरीफ मानसरा से हार गए। रिजल्ट पे तो काले ढाके में 22,000 औरत से वोट पाए। मैं पूछता हूँ इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमिश्नर, तुमने जो स्टाफ भेजा था वो खवातीन जुतबा में रोक दी और मार्कियों से उठाकर लड़कियां होटलों की वेटर्स को टीचर बना के भेजा और ठप्पे लगा के 22,000 वोट डाल दिए हमारे खिलाफ। नाज़रीन, बयान आपने सुना कैप्टन सफदर साहब का। कैप्टन साहब ने इसके अंदर 3 बातें अहम की हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि फ़ौज ने नवाज शरीफ साहब के गोडे गिट्टे पकड़े, उनकी मिन्नत की, उनसे रिक्वेस्ट की और उनके पाँव में जा गिरी थी, ये बात की उन्होंने। और इस बात से हम क्या समझे? एक तो वही बात समझे कि जो इमरान खान साहब ने कहा था कि लंदन में बाकायदा तौर पर एक प्लान बने, वो बात जो कैप्टन सफदर साहब ने उसको सच कर दिखाया कि बिल्कुल ऐसा ही हुआ था कि अब आर्मी के कौन से जो अफसरान हैं वो गए थे जिन्होंने नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की थी और उन्होंने नवाज शरीफ साहब को कहा था, उनकी जो है पाँव पकड़े थे कि आप मेहरबानी करें पाकिस्तान में आएँ, हम आपको वज़ीर आज़म बनाएंगे, हम आपको हुकूमत देंगे और हुकूमत देने के बाद हम आपको जो है वो इक़्तिदार में आएंगे, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो है वो पाकिस्तान को तबाह कर दिया है। यानी अब ये जो 7 लाख पाकिस्तान की फ़ौज है, ये किसी एक बंदे का नाम नहीं लिया कैप्टन सफदर साहब ने, उन्होंने फ़ौज का नाम लिया है कि 7 लाख जो पाकिस्तान की आर्मी है और जो नंबर 1 है दुनिया में, वो कहते हैं वो एक शख्स के उन्होंने घुटने पकड़े, उनके आगे वो झुक गए, उनकी मिन्नत अल्ला की कि आप आएँ और आप उन्हें जो है हम आपको हुकूमत में लाएंगे। और फिर ये भी ज़ाहिर हो गया कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो सियासत में बिल्कुल जो है इंटरफेरेंस करती है और उनका आइन और कानून को उन्होंने तोड़ा है। और फिर बगैर इलेक्शन के किस तरह को यकीन दहानी करवा सकता है कि हम आपको वज़ीर आज़म बनाएंगे। अब कैप्टन सफदर साहब ने इस बात को वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान की फ़ौज और नवाज शरीफ साहब के दरमियान एक प्लान बना था, लंदन प्लान, जिसको इमरान खान बार बार कहते रहे, वो आज साबित हो गया। फिर दूसरी बात जो कैप्टन सफदर साहब ने की वो उन्होंने ये की कि मनसैर रस्ते पे नवाज शरीफ साहब को हराया गया और नवाज शरीफ साहब की सिर्फ साजिश की गई, उन्हें वज़ीर आज़म नहीं बनाया गया। अब नाज़रीन, ये साजिश करने वाले कौन है? अब कैप्टन सफदर साहब दोबारा जो है फ़ौज पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, क्योंकि आपको बताइए कि फॉर्म 47 जो है वो क्यों तैयार किए गए थे और किस किस को जिताया गया था। कैप्टन सफदर साहब बेकायदा तौर पर कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को फॉर्म 47 नहीं बनाया गया, उनके लिए बनाया जाना चाहिए था, उन्हें जानबूझ के हरवाया गया, उनके खिलाफ साजिश की गई और उन्हें वज़ीर आज़म नहीं बनने दिया गया। अब ये डायरेक्ट इल्ज़ाम फ़ौज पर भी लगा रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब पर भी लगा रहे हैं कि उन्होंने ये उनको वज़ीर आज़म नहीं बनने दिया गया और उनको फिर साजिश करके वापस हटा दिया गया। फिर उन्होंने तीसरी बात की है वो उन्होंने किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन के अंदर धांधली करवाई है, वो पूरी तरह से इलेक्शन ठीक नहीं करवा सका और हमेशा से वो नहीं करवा सकता। यानी अब ये जो कैप्टन सफदर साहब ने बात की है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन ठीक नहीं करवाया, हालांकि अगर आप उनकी पार्टी को देख लें, मियां नवाज शरीफ साहब को देख लें, शहबाज शरीफ साहब को देख लें, हत्ता कि उनकी जो वाइफ है मरियम सफदर साहबा, उनको भी देख लें, उन्होंने कभी नहीं कहा कि इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन ठीक नहीं करवाए, उनके मुताबिक ये इलेक्शन बिल्कुल ठीक हुए। यानी अब कैप्टन सफदर जो है एक तो मुस्लिम नून के बयानी के खिलाफ जा रहे हैं
کیونکہ ان کا تو یہ کسی قسم کا جو ہے وہ کلیم ہی نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن نے الیکشن ٹھیک نہیں کروایا. تو کیپٹن صفدر جب کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کیپٹن صفدر صاحب ان الیکشن کو بھی متنازع کرا دینا, چیف الیکشن کمیشن کو بھی متنازع قرار دے رہے ہیں. اس کے ناظرین کرام آپ کو پتہ ہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ عطاء اللہ تارڑ صاحب نے حامد میر صاحب کے پروگرام کے اندر بھی کہا تھا کہ پرنسپل فیصلہ ہو چکا ہے جی پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگے گی. پھر اس کے بعد جب یہ دیکھا گیا کہ انٹرنیشنل سطح پر جس طرح ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, جس طرح اقوام متحدہ میں جو ہے عمران خان کے حق میں بیان آیا, امریکی کانگریس میں, اور پھر سونے پہ سہاگا جو برطانیہ ہے وہاں سے جو برطانیہ کے پارلیمنٹیرین ہیں انہوں نے کہا کہ عمران خان کو فوری رہا کیا جائے. اور آج امریکہ نے باقاعدہ طور پر یہ کہا ہے کہ انہوں نے امریکی سفیر کو حکم دیا ہے کہ عمران خان صاحب سے جا کے اڈیالہ جیل میں ملاقات کریں اور ان کو جو مشکلات ہیں اس کا پتہ کروائیں. اب اس کے بعد کیونکہ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ انٹرنیشنل سطح پر یہ معاملہ اٹھا چکی ہے, تو اب انہوں نے کہا کہ اگر ہم پابندی ابھی لگا دیتے ہیں تو ہمارے لیے بڑی شدید مسائل پیدا ہو جائیں گے, ہمیں انٹرنیشنل طور پر سختی کا سامنا کرنا پڑے گا. تو اب وقتی طور جو ہے وہ اس فیصلے سے واپس ہٹ گئے ہیں اور ایک نیا بیانیہ ٹھوکا جا رہا ہے جی کہ عمران خان کا جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹس میں چلایا جائے گا. حالانکہ یہ کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتے. انٹرنیشنل طور پر ان کے اوپر اتنا پریشر ہے اور اس وقت حکومت اور اسٹیبلشمنٹ گھبرائی ہوئی ہے, یہ پریشان ہو کے اس طرح کے بیان دیے جا رہے ہیں کہ جی ہم عمران خان کا مقدمہ جو ہے وہ چلا دیں گے جی ملٹری کورٹ کے اندر, پھر کہتے ہیں کہ آرٹیکل 6 لگا دیں گے. یہ سارا کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو ڈرایا جائے کیونکہ انٹرنیشنل طور پر ان کے اوپر بہت پریشر ہے اور خاص طور پر ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے شاید ان کو لگ رہا ہے کہ مسائل بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے. تو جو ہے ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس کو جو ہے پریشر ڈالتے ہیں تاکہ عمران خان کسی ڈیل پر یا کسی معاہدے پر آمادہ ہو جائیں, لیکن وہ ہو نہیں رہے, اس لیے اس قسم کے پروپیگنڈے چلائے جا رہے ہیں. ناظرین صحافی حامد میر صاحب کا ایک دعویٰ ہے کہ اور صدیق جان صاحب نے بھی کہا ہے کہ عمران خان جلد جو ہے وہ رہا ہو جائیں گے. رہائی ہونے کی عمران خان کی بہت ہی قریب ہے اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کی رہائی کا عمل شروع ہو چکا ہے. یہ بھی ایک صحافی ہیں شفقت علی قریشی, انہوں نے بھی اس چیز کا دعویٰ کیا ہے. اب ناظرین جو عمران خان صاحب نے آج اڈیالہ جیل میں گفتگو کرتے ہوئے صحافیوں سے جو بات کی ہے, ایک تو انہوں نے وہ بات کی ہے جو ایک مختلف صحافی جو ان کی طرف سے خبریں چلائی جا رہی تھی کہ جی عمران خان نے جی ایچ کے اوپر جو حملہ تھا اس کا اعتراف کر لیا کہ جی ہم بالکل, میں نے انہیں حکم دیا تھا کہ جی ایچ کے اوپر جو ہے جا کر آپ پرامن انتظار کریں. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ بالکل ایسا نہیں ہے, بالکل میں نے ایسا کچھ نہیں کہا, یہ غلط رپورٹنگ کی جا رہی ہے. اور پھر جو ہے عمران خان صاحب نے کہا کہ سابق صدر جو ٹرمپ ہیں ان پر جو قاتلانہ حملہ ہوا تو اس کے اوپر جو ان کی سیول سیکرٹری تھی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آئی ایس آئی جو ان کی ہوتی ہے یعنی کہ آپ خفیہ ایجنسی ہوتی ہے, اس کی جو چیئرمین ہے انہوں نے اس کی ناکامی کو تسلیم کیا اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا. لیکن ہمارے ہاں ایک سابق وزیر اعظم کو گولیاں لگی تو نہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے استعفیٰ دیا بلکہ وہ ایکسٹینشن پر آج بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اور عمران خان صاحب نے کہا کہ جب میں نے ایف آئی آر کروانا چاہی تو اس کا ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے ٹویٹ کیا گیا کہ جی یہ جو الزامات ہمارے پر غلط ہیں اور ہم اسے برداشت نہیں کریں گے, ہم اسے سبق سکھائیں گے. الٹا یہ کہا گیا. عمران خان صاحب نے کہا کہ پاکستان کی 90% آبادی نے 8 فروری کو تحریک انصاف کے حق میں ووٹ دیا. اگر ان سب کو ڈیجیٹل دہشت گرد قرار دینا ہے تو قرار دیں. اس سے عوام اور فوج کے درمیان جو خلیج ہے وہ بہت زیادہ ہوگی اور عوام اور فوج کے درمیان نفرت جو ہے وہ بہت اور بڑھتی جائے گی. تو عمران خان صاحب نے یہ بات کی اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھ پر کئی مرتبہ قاتلانہ حملہ بھی ہوا, مجھے مارنے کی بھی کوشش کی گئی, لیکن اگر آپ بھی سمجھیں کہ جس طرح امریکہ میں ایک جو ان کی خفیہ ایجنسی کی سربراہ تھی انہوں نے استعفیٰ دیا کہ عمران خان پر جو قاتلانہ حملہ ہوا تھا پاکستان کی کسی خفیہ ایجنسی نے ان کو فون بھی کیا ہے, کسی نے ان کی خیریت بھی دریافت کی ہے؟ بالکل نہیں. اگر کی ہے تو آپ بتا دیں. اس کے علاوہ جو شہید ارشد شریف ایک مشہور صحافی تھے پاکستان کے سینئر جرنلسٹ تھے, ان کے قتل پر کسی خفیہ ایجنسی کی طرف سے کوئی رپورٹ آئی نہیں آئی. یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ جہاں پر آئین اور قانون کی جس ملک کے اندر حکمرانی ہوتی ہے ان کا کیا شیڈیول ہوتا ہے, ہمارے یہاں اس وقت کیا سچویشن چل رہی ہے. اس ناظرین اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. چینل کو سبسکرائب کیجیے. السلام.